बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इसराइल ने मुबैना तौर पर आज़रबाईजान में अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं और ये मामला अब ईरान के लिए एक नए खतरे की सूरत इख्तियार करता जा रहा है। ये बात दोस्तों जहन में रखिएगा कि आज़रबाईजान की सरहद जो है वो ईरान से मिलती है और कई रिपोर्ट्स में ये बताया गया है कि वहाँ इसराइल के साथ उसके करीबी ताल्लुकात हैं और ये भी कहा जा रहा है कि वहाँ इसराइल की कुछ खुफिया फौजी तनसीबात और कार्रवाइयों के लिए मोसाद के कुछ मखसूस मराकज़ मौजूद हैं। हम दोस्तों जो ताज़ा सूरत हाल सामने आ रही है उसके मुताबिक इसराइल ने अपने कमांडोज ख़ास तौर पर आज़रबाईजान और ईरान की सरहदी पट्टी के करीब तैनात कर दिए हैं और ये खुफिया और नहायत अहम पहलू है और यहीं से वो लोग मालूमात इकट्ठी करते हैं, ड्रोन ऑपरेशन करते हैं और अगले मरहले की मनसूबाबंदी में मसरूफ़ रहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, ईरान के शहर तबरस से ये फासला तकरीबन 60 मील के करीब बनता है, यानी ये कोई दूर की बात नहीं। आज़रबाईजान इस वक्त इसराइल के लिए एक बहुत अहम और फ़ायदेमंद जगह बन चुका है जहां से मुबैना तौर पर स्पेशल कमांडोज यूनिट्स, इंटेलिजेंस सरगर्मियां और ड्रोन्स ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं। अब जो अगला प्लान दोस्तों बताया जा रहा है वो ये है कि वहां से फ़ौजी या कमांडो दस्ते ईरान के अंदर भेजे जाएं ताकि वहां कोई बड़ा ऑपरेशन किया जा सके। ये बिल्कुल इसी नौइयत की कार्रवाई लगती है दोस्तों जिसका जिक्र डोनाल्ड ट्रंप भी कर चुका है, यानी ऐसा ऑपरेशन जिसके ज़रिए ईरान के अंदर दाखिल होकर किसी ख़ास अहदाफ को निशाना बनाया जाए और उसमें मुबैना तौर पर यूरेनियम से मुताल्लिक मामला भी दोस्तों शामिल हो सकते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इसराइल की तरफ से आज़रबाईजान में खुफिया फ़ौजी मौजूदगी कम अज़ कम उन रिपोर्ट्स के मुताबिक उस पूरे प्लान का हिस्सा दिखाई देती है। आपको याद होगा कि कुछ अरसे पहले ये खबर सामने आई थी कि इराक में इसराइल की खुफिया फ़ौजी तनसीब मौजूद थी जिसे बाद में ईरान ने निशाना बनाया था। ये भी दोस्तों एक बड़ी मिसाल है कि खित्ते में पर्दे के पीछे कितनी बड़ी सरगर्मियाँ चल रही हैं। अब ईरान के अंदर दोस्तों मौसम के हवाले से भी एक अजीब बहस सामने आई है। ईरान के बाद हल्के ये दावा करते हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मौसम के साथ छेड़छाड़ की जा रही है और इस मकसद के लिए रडार और दीगर आलात नस्ब किए गए हैं। उनके मुताबिक जंगी सूरत हाल के दौरान ईरान ने उनमें से बहुत सी तनसीबात को निशाना बनाया जिसके बाद मौसम की गैर मामूली खराबी में कमी आई, यानी बारिशें हुई, ज़मीन सरसब्ज हुई और हालात कुछ बेहतर नज़र आने लगे। ये वो दावे हैं दोस्तों जो ईरानी हलकों की तरफ से किए जा रहे हैं। अब असल मसला ये सामने आ रहा है कि इसराइल शायद ईरान के अंदर एक बड़ा ऑपरेशन करने की तैयारी कर रहा है और इसके लिए वो आज़रबाईजान को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप भी बार बार इसी नौयत का बयान देता है कि वो ईरान के हवाले से कोई बड़ा कदम उठाना चाहता है और यूरेनियम से मुताल्लिक मामलात को अपने हाथ में लेना चाहता है। यानी दोस्तों जो कुछ कहा जा रहा है वो सब एक ही सिलसिले की कड़ियाँ नज़र आती हैं। अब ये बात तकरीबन वाज़े हो रही है कि एक बड़ी लड़ाई की बुनियाद रखी जा रही है और ये एक ऐसी लड़ाई हो सकती है जिसके असरात पूरे खित्ते पर पड़ेंगे। इसराइल आमतौर पर ऐसी जगहों पर अपनी इंटेलिजेंस को मजबूत करता है जहां से उसे ज़मीनी और फ़ज़ाई दोनों सतहों पर फ़ायदा मिल सके। जो ड्रोन्स आपको अक्सर उड़ते हुए नज़र आते हैं उनके पीछे भी आज़रबाईजान जैसे मकामात की सरगर्मियों की बात की जाती है। ईरान ने इन मामलात पर एतराज़ भी किया, लेकिन इसके बावजूद ज़मीनी हकीकत ये है कि बहुत से रवाबित खुफिया तौर पर जारी हैं। आज़रबाईजान चूँकि इसराइल को तस्लीम भी करता है इसलिए दोनों के ताल्लुकात भी काफ़ी बेहतर हैं। सिर्फ आज़रबाईजान ही नहीं बल्कि सोमालिया लैंड की सिंध से भी इसराइल के साथ करीबी रवाबित और ईरान के ख़िलाफ़ सरगर्मियों की बातें सामने आ रही हैं। अब इसराइल ने बज़ाहिर कुछ दिफाई बैटरियाँ भी खुफिया तौर पर आज़रबाईजान और दीगर मकामात पर तैनात की हुई हैं। ये तनसीबात इसलिए भी अहम है कि वहाँ इसराइल के कुछ फ़ौजी मराकज़ मौजूद हैं और रेस्क्यू मिशंस भी चलाए जाते हैं। अगर ईरान में किसी मकाम पर कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो इन पहाड़ी और सहराई सरहदों की वजह से हर जगह फौरी निगरानी करना आसान नहीं होता, इसलिए ऐसे इलाकों को ऑपरेशनल पॉइंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मतलब ये है कि अगर कोई अमरीकी पायलट या इसराइली फ़ौजी किसी मुश्किल में फंस जाए तो वो वहाँ से फ़ौरन कार्रवाई करके उसे निकाल सकें। इसी तरह जासूसी, निगरानी और मुख्तलिफ अस्करी मालूमात इकट्ठी करने का अमल भी वहाँ से जारी रहता है। अब मौजूदा सूरत हाल में जो सबसे अहम बात सामने आ रही है वो ये है कि इसराइल ने बड़ी तादाद में अपने स्पेशल कमांडोज वहाँ तैनात किए और ये लोग मुबैना तौर पर ईरान के अंदर किसी बड़ी गड़बड़ के लिए तैयार किए जा रहे हैं। ये बात दोस्तों जहन में रखिएगा कि ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होने के लिए आज़रबाईजान की सरजमीन इस्तेमाल की जा रही है और ये बात ईरान के लिए किसी सूरत नई नहीं है दोस्तों, ये सब उसको मालूम है। ईरान को पहले ही इसका इल्म था, लेकिन इसके बावजूद उसने अभी तक आज़रबाईजान के खिलाफ कोई खुली कार्रवाई नहीं की। ये इसराइल के तवक्कुआत के खिलाफ था और मैं आपको बता दूं कि इसराइल तो ये चाहता था कि ईरान आज़रबाईजान पर भी हमला करे ताकि एक ही वक्त में दो महाज खुल जाएं, यानी ईरान को दोनों तरफ से घेरने की कोशिश की जाए।
لیکن ایران نے اس کا پلان کامیاب نہیں ہونے دیا۔ اسی طرح خلیجی ممالک پر بھی دباؤ ڈالا گیا کہ وہ ایران کے خلاف کھڑے ہوں اور اس پر حملہ کریں، لیکن وہ بھی فی الحال اس راستے پر نہیں گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایران کے خلاف زمینی حملہ ہوتا ہے تو آذربائیجان کو ایک لانچ پیڈ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس صورت میں ایران کو ایک ساتھ کئی محاذوں پر الجھانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، زمین سے حملے، فضا سے حملے، ڈرونز، میزائل اور انٹیلیجنس آپریشن۔ یعنی ایران کو مختلف سمتوں سے دباؤ میں لانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ ایران نے آذربائیجان کو اس وقت تک محدود رکھا اور زیادہ تر توجہ جو ہے اس نے فضائی حملوں اور ڈرونز کارروائی پر مرکوز رکھی۔ اس لیے آذربائیجان کے تعاون کے باوجود زمینی حملے کا راستہ ابھی تک مکمل طور پر استعمال نہیں ہو سکا۔ اب سوال یہ ہے کہ اسرائیل یہ سب دنیا کے سامنے کھل کر بیان کرتا ہے یا نہیں، مگر ایک بات دوستو واضح ہے کہ خلیجی ممالک کے حوالے سے بھی مختلف رپورٹس اور آرٹیکل سامنے آ رہے ہیں جن میں ایران کے خلاف مختلف جگہوں سے کارروائیوں کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ مگر آذربائیجان کے معاملے میں کیا یہ سب اسرائیل کی اجازت اور مرضی کے بغیر دوستو ہو سکتا ہے؟ زیادہ امکان یہی ہے کہ یہ سب کچھ اسرائیل کی حکمت عملی کا دوستو ایک حصہ ہے۔ اصل مقصد دوستو یہی لگتا ہے کہ ایران کسی طرح سے اس کے ساتھ لڑائی میں الجھ جائے، لیکن ایران بھی دوستو بہت سوچ سمجھ کر اپنی کارروائیاں کر رہا ہے۔ ایران یہ دیکھ رہا ہے کہ کہاں حملہ کرنا ہے، کہاں نہیں کرنا، اور کن اقدامات سے خطے میں بڑا بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ اس وقت ایران بہت احتیاط کے ساتھ اپنے فیصلے کر رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ امریکہ کیا کرے گا، صورتحال کہاں جائے گی؟ دوستو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن یورینیم سے متعلق جو کھیل کھیلا جا رہا ہے وہ کافی واضح دکھائی دیتا ہے، اور یہ بھی صاف محسوس ہو رہا ہے کہ اس منصوبے کے نتائج بہت بڑے اور خطرناک ہو سکتے ہیں۔ دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اسرائیلی قیادت اور امریکی قیادت اس معاملے میں کس حد تک آگے بڑھتے ہیں۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ سچ یہ ہے کہ یہ کوئی معمولی قدم نہیں ہوگا، یہ ایک بہت بڑا اور خطرناک رسکی آپریشن ہو سکتا ہے۔ آج اگر آپ امریکی نیوی کی طرف سے جاری ہونے والی تصاویر اور طیارہ بردار جہازوں کی فوٹیج دیکھیں تو اس سے صاف اندازہ ہوتا ہے کہ امریکی اداروں کے اندر بھی اس جنگ کے حوالے سے اختلافات موجود ہیں۔ یعنی سب لوگ اس جنگ کے حق میں نہیں ہیں، کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ یہ جنگ مزید بڑھے، لیکن پھر بھی دوستو حالات جنگ کی سمت ہی جا رہے ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جیسا رہنما کسی سخت اور جذباتی فیصلے پر اتر آئے تو پھر فوجی اداروں کو عملی کارروائی کرنی پڑتی ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل نے لبنان پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق وہاں کئی لوگوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسی طرح عمان کے معاملے میں بھی دھماکوں اور حملوں کی خبریں دوستوں سامنے آ رہی ہیں، یعنی خطے میں آگ پہلے ہی بھڑک رہی ہے۔ اب مزید اہم بات یہ ہے کہ عالمی جوہری ادارے جو ایٹمی تنصیبات کی نگرانی کرتے ہیں اس نے ایران سے کہا ہے کہ وہ اپنی جوہری تنصیبات کی تفتیش کی اجازت دیں، مگر ایران کا موقف یہ رہا ہے کہ ماضی میں ان معائنہ ٹیموں نے امریکہ اور اسرائیل کے حق میں کام کیا، معلومات آگے پہنچائی اور پھر انہی معلومات کی بنیاد پر ان کے سائنسدانوں کو شہید کیا گیا۔ اسی وجہ سے ایران نے کئی معاملات میں تعاون محدود کر دیا ہے۔ ایران کا سوال بالکل واضح ہے، کیا آپ نے کبھی اسرائیل کی تفتیش کی ہے؟ کیا کبھی وہاں جا کر آپ نے دیکھا ہے؟ کیا اس کے ایٹمی ہتھیاروں کا حساب کتاب لگایا ہے؟ اور دوستو ایران یہ کہتا ہے کہ وہ تو خود درجنوں ایٹمی وار ہیڈ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، مگر اس پر کوئی بات نہیں کی جاتی۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ دنیا میں قانون سب کے لیے دوستو ایک جیسا نہیں ہے۔ اسرائیل کے لیے کچھ اور قانون ہیں اور دوسروں ملکوں کے لیے کچھ اور۔ اگر کوئی اور ملک ایٹمی طاقت بننا چاہتا ہے تو اس پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، مگر اسرائیل پر کوئی خاص پابندی نہیں۔ ایران پر بھی پابندیاں، شمالی کوریا پر بھی پابندیاں، روس پر بھی پابندیاں، یعنی جو ان کی لائن پر نہیں چلتا یا ان کے آگے سر نہیں جھکاتا اور جو ان کے مفادات کے خلاف کام کرتا ہے تو اس سے رعایت نہیں دی جاتی۔ یہی وہ دوہرا معیار ہے جو دنیا بھر میں دوستو سوالات کو جنم دیتا ہے۔ یہ صورتحال صاف بتاتی ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں اور آئندہ کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ بہرحال دوستو آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اس سلسلے میں اور کتنا آگے بڑھتے ہیں اور معاملات اب کس طرف جاتے ہیں۔ کیا وہ یورینیم نکال پائیں گے؟ کیا وہ ایران کے اندر اپنے کمانڈو کو بھیج کر کوئی خفیہ آپریشن کر سکتا ہے اور ایران کا یورینیم وہاں سے لا سکتا ہے؟ اس کا جواب مجھے کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید اس ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔